लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अज़ीज़ान मुकर्रम नाज़रीन, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान मुबारक के बारे में इरशाद फरमाया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा जाअ रमज़ान फुतिहत अबवाबुल जन्नह, यानी जब रमज़ान का महीना आता है तो जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कितना बड़ा करीम है कि जन्नत के दरवाज़ों को खोल दे रहा है। नाज़रीन, दूसरी हदीस में हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि माह रमज़ानुल मुबारक साल का दिल है, जब ये दुरुस्त रहा तो पूरा साल दुरुस्त रहेगा। अजीज़ान मुकर्रम, आज जो माह रमज़ानुल मुबारक में गुनाह कर रहे हैं, फिल्में देख रहे हैं, पिक्चरें देख रहे हैं, माँ बाप की नाफरमानियां कर रहे हैं, रोजा नहीं रह रहे हैं, तो जरा सोचें एक गुनाह हमारे लिए कितना नुकसानदेह हो सकता है। आज हम गुनाह करके माह रमजान की बेहुरमती कर रहे हैं। आज हम बाबरकत वाला महीना पाकर भी रोजा नहीं रह रहे, तो सोचे हम कितने बड़े नाफरमान हैं। देखें, हम रहमत वाला महीना पाकर भी हम रहमत में नहीं आ पा रहे हैं, रहमत के आगोश में नहीं आ पा रहे हैं। जरा सोचिए अजीज़ान मुकर्रम, इसके बारे में रमजान मुबारक के बारे में फरमाया गया। बाज बुजुर्गान दीन से मनकूल है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम आसमान वाले के लिए अमान हैं और सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन वालों के लिए, और माह रमजानुल मुबारक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए अमान है। सुभान अल्लाह। अगर आज हम रमजानुल मुबारक के महीने में गिरिया वजारी करेंगे, रोजा रखेंगे, इबादत करेंगे, कुरान की तिलावत करेंगे, तो रब हमारा खुश होगा। मुसलमानों, नाफरमानियां ही हमने की कि आज हमें हर जगह से रुसवाई मयस्सर हो रही है। अगर हम अल्लाह की फरमा बरदारी करते, अल्लाह के खौफ से डरते, तो हमें किसी की मजाल न थी कि कोई टच कर सके। नाज़रीन, वक्त है अभी भी, सुधर जाएं। रहमत वाला महीना है, इसकी आगोश में आ जाएं, इसकी बेहुरमती न करें, अपने आप को गुनहगार न बनाएं, अपने हाथों से जहन्नम का गड़ा न भरें अपने लिए। बाज आ जाएं, अल्लाह के लिए बाज आ जाएं। हम किस नबी की उम्मत है, भूल गए। रातों को रोया करते थे, हम उस नबी की उम्मत है। कभी कभी बयाबानों में, गारों में, पहाड़ों गारों के नोकीले पत्थर पर सर रखकर हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब्बि हबली उम्मती, इसी के तो सदाएं बुलंद करते रहे। आए तो भी उम्मती उम्मती, इस दुनिया से जब रुखसत करने लगे तब भी उम्मती उम्मती। बज़ाहिर इस दुनिया से ओझल होने लगे तो भी उम्मती उम्मती ही कह रहे थे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, अभी वक्त है, सुधर जाओ। तो मैं बताऊं माह रमजान की बेहुरमती की सजा क्या है। कयामत के दिन एक शख्स को ऐसी हालत में लाया जाएगा कि फरिश्ते उसको खूब मार पीट रहे होंगे। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो सहारा तलाश करेगा, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो सहारा तलाश करेगा। आप उनसे दरियाफ्त फरमाएंगे कि इसका गुनाह क्या है कि इतना मार रहे हो। वो फरिश्ते अर्ज करेंगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
اس نے ماہ رمضان المبارک کو پایا مگر پھر بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر ڈٹا رہا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کرنا چاہیں گے، حضور علیہ السلام سفارش کرنا چاہیں گے تو حکم ہوگا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس کا دعویٰ تو ماہ رمضان نے کیا ہے، اس کا دعویٰ تو ماہ رمضان نے کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے جس کا دعوے دار ماہ رمضان ہے میں اس سے بیزار ہوں۔ عزیزان مکرم دیکھیں کتنی بھیانک سزا ہے کہ فرشتے خوب مارتے لائیں گے۔ اور تمہیں بتاؤں جو ماہ رمضان کا احترام کرے اس کا انعام کیا ہے، بتاتا چلوں، سماعت کریں، دل کی کھڑکیاں کھول لیں، ماہ رمضان میں گناہوں سے باز آ جائیں، گناہوں سے باز آ جائیں اور رب کی پناہ میں آ جائیں۔ دیکھ لیں آج مسلمان ہلاکت کی دہلیز پر کھڑا ہے، مسلمانوں پر ہر طرف سے حملہ ہو رہا ہے۔ مسلمانوں اس کی واحد عمل ہے کہ ہم نے اللہ رب العزت کی نافرمانیاں کرنا جس دن سے چالو کی ہے اس دن سے ہمارا وقار معاشرے میں ختم ہو گیا ہے۔ ابھی بھی آؤ، رمضان کا مہینہ برکت والا ہے، اللہ اس ماہ رمضان المبارک میں خصوصی توجہ فرماتا اپنے بندوں پر۔ آؤ رب کی طرف رجوع کرو، طلب کرو، اللہ سے مغفرت طلب کرو، دیکھو رب کتنا کرم فرماتا ہے۔ ناظرین، ماہ رمضان المبارک کے احترام کا انعام کیا ہے بتاتا چلوں۔ بخارا کے ایک شہر میں ایک مجوسی آگ کی پوجا کرنے والے کا لڑکا مسلمانوں کے بازار میں رمضان کے مہینے میں کھانا کھا رہا تھا۔ یہ دیکھ کر اس کے باپ نے اپنے لڑکے کے منہ پر تماچا مارا اور سخت ناراض ہوا۔ لڑکے نے کہا، ابا جان تم بھی تو ماہ رمضان میں ہر روز دن کے وقت کھاتے رہتے ہو۔ باپ نے کہا، واقعی میں رمضان میں روزہ نہیں رکھتا اور کھانا بھی کھاتا ہوں مگر خفیہ طور پر گھر بیٹھ کر کھاتا ہوں، مسلمانوں کے سامنے نہیں کھاتا ہوں، اس ماہ مبارک کا احترام کرتا ہوں۔ عزیزان مکرم دیکھیں کون کہہ رہا ہے، ایک مجوسی کہہ رہا ہے، ایک آگ پوجنے والا انسان کہہ رہا ہے کہ میں روزہ نہیں رہتا، میں روزہ نہیں رکھتا اور کھانا بھی کھاتا ہوں مگر خفیہ طور پر گھر بیٹھ کر کھاتا ہوں۔ عزیزان مکرم ان مسلمانوں کے بچوں سے پوچھو، آج ہمارا معاشرہ اتنا بگڑ چکا ہے، آج ہمارے بچے کھلم کھلا روڈوں پر کھا رہے ہیں، بازاروں میں جا کر کھا رہے ہیں، ہوٹلوں میں جا کر کھا رہے ہیں۔ یہ رمضان کی بے حرمتی نہیں تو اور کیا ہے۔ عزیزان مکرم کچھ عرصے کے بعد اس مجوسی کا انتقال ہو گیا تو بخارا کے کسی نیک آدمی نے اسے خام میں دیکھا کہ وہ جنت میں ٹہل رہا ہے، وہ جنت میں گھوم رہا ہے۔ انہوں نے مجوسی سے پوچھا، تو جنت میں کیسے داخل ہو گیا؟ تیرا کون سا عمل تھا کہ تو جنت میں چلا گیا؟ تو مجوسی تھا۔ اس نے کہا، واقعی میں مجوسی تھا مگر موت کا وقت قریب آیا تو ماہ رمضان کے احترام کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اسلام لانے کی توفیق دی اور میں مسلمان ہو کر مرا، اور یہ جنت رمضان کے احترام میں اسلام ملنے پر اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا فرمائی ہے۔ ناظرین، میں ان مسلمانوں کے بچوں سے کہنا چاہتا ہوں، اگر ایک مجوسی رمضان کا احترام کر رہا ہے تو اللہ رب العزت اسے جنت بھی عطا کر رہا ہے اور اسلام سے سرفراز بھی فرما رہا ہے۔ تو مسلمانوں، ہم مسلمان ہیں، ہم حضور کی امتی ہیں، اگر ہم ماہ رمضان المبارک کا احترام کریں تو اللہ رب العزت ہم سے بھی راضی ہوگا اور ہم